बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। यूक्रेन का अक़वाम मुत्तहिदा से रूस की वीटो पावर ख़त्म करने का मुतालबा। कतर ने इसराइली जारहियत के खिलाफ फ़लस्तीनियों का मुकदमा अक़वाम मुत्तहिदा में पेश कर दिया। सऊदी वली अहद की सालसी की कोशिशों के बाद रूस यूक्रेन जंग के 10 कैदी रिहा। ईरान में मुजाहिरों में शिद्दत आ गई, हलाकतों की तादाद 9 हो गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और बहरीन के कमांडर इन चीफ का टेलीफोनिक राब्ता। मगरिब का मुकाबला करने के लिए हमारे पास बहुत से हथियार हैं, रूस की धमकी। पाकिस्तान सैलाब में डूब रहा है, उसे मदद की जरूरत है, अमेरिकी सदर जो बाइडन। शुमाली कोरिया ने यूक्रेन को जंगी हथियार फराहम करने का अमेरिकी इल्जाम मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया है कि रूस की सलामती कौंसिल में वीटो पावर को ख़त्म किया जाए। यूक्रेन के सदर ने अक़वाम मुत्तहिदा से रूस को यूक्रेन पर हमले की सज़ा देने का मुतालबा करते हुए कहा है कि रूस को हमले से होने वाले नुकसान की तलाफ़ी करने का पाबंद बनाया जाए। उनका कहना था कि ना सिर्फ रूस पर माली जुर्माना आयद किया जाए बल्कि सज़ा के तौर पर यूएन सलामती कौंसिल में इसकी वीटो पावर को भी ख़त्म किया जाए। सदर ज़ेलेंस्की ने एक खिताब में कहा है कि यूक्रेन के खिलाफ जराइम का इर्तिकाब किया गया और हम फौरी तौर पर रूस के लिए सज़ा चाहते हैं। वाज़ेह रहे कि इससे कबल भी रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन में फ़ौज को मज़ीद मुतहर्रिक करने और जौहरी हथियारों के इस्तेमाल की धमकी दी थी। रूसी सदर ने मज़ीद 3 लाख फौजियों को भी जंग में शामिल करने का हुक्म दिया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमीर कतर ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करते हुए मुतालबा किया है कि फ़लस्तीन से कब्ज़ा ख़त्म करवाने के लिए आलमी बरादरी इसराइल पर दबाव डालें। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 77वें इजलास से खिताब में इसराइल के फ़लस्तीन पर जायज़ कब्ज़े, शाम में जंगज़दा अवाम की हालत ज़ार, यमन जंग और खित्ते की सलामती को मुतासर करने वाले दीगर मसाइल पर रोशनी डाली। अमीर कतर ने कहा है कि सलामती कौंसिल को अपनी जिम्मेदारियां निभाते हुए इसराइल को फ़लस्तीनी इलाकों पर कब्ज़ा ख़त्म करवाने के 1967 की सरहद पर मुश्तमिल फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए मजबूर करना चाहिए, जिसका दारुल हुकूमत मशरकी यरूशलेम था। अमीर कतर ने इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा है कि बैनुल अक़वामी करारदादों पर अमल दरामद में नाकामी की वजह से इसराइल अपनी मनमानी पॉलिसी पर अमल पैरा होते हुए फ़लस्तीन में कब्ज़े को बढ़ा रहा है, जिससे तनाज़े के असूल और मुस्तकबिल में इत्तेहादियों की सफ़बंदी बदल जाएगी। इस मौका पर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने इस अज़म का इजहार किया कि हम फ़लस्तीनी अवाम के साथ इंसाफ के हसूल की ख्वाहिश में मुकम्मल यकजहती के साथ फ़लस्तीनी अवाम के साथ खड़े हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की सालसी की कामयाब कोशिशों के बाद रूस यूक्रेन जंग के 10 कैदियों को रिहा कर दिया गया। उन्हें रूस से लेकर एक तैयारा दारुल हुकूमत रियाद पहुंच गया है। सऊदी वली अहद ने इन कैदियों की रिहाई के लिए क्रेमलिन और यूक्रेन के साथ बराह रास्त राब्ते में थे। मोहम्मद बिन सलमान की कोशिशों के नतीजे में कैदियों की रिहाई का समझौता तय पाया है। मुआहदे के तहत 5 बरतानवी शहरियों, 1 मराकश, 1 स्वीडिश, जबकि 1 करोड़ और 2 अमरीकियों की रिहाई अमल में आई है। इन गैर मुल्कियों को यूक्रेन के अलहदगी पसंद इलाकों में हालिया महीनों के दौरान गिरफ्तार किया गया था। बरतानिया और अमेरिका ने कैदियों की रिहाई पर सऊदी वली अहद का शुक्रिया अदा किया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पड़ोसी मुल्क ईरान में पुलिस की हिरासत में लड़की की हलाकत के बाद शुरू होने वाले मुजाहिरों में हलाकतों की तादाद 9 हो गई है। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक मरने वालों में
16 سالہ نوجوان بھی شامل ہے جو مظاہروں کے دوران سیکیورٹی اہلکار کی فائرنگ سے ہلاک ہوا۔ مظاہرے دارالحکومت تہران سمیت اب 20 سے زائد شہروں میں پھیل چکے ہیں۔ مظاہرین واقعے کے خلاف مختلف شہروں میں احتجاجی ریلیاں نکال رہے ہیں۔ اس دوران جلاؤ گھیراؤ کے ساتھ مختلف سڑکیں بھی بلاک کی جا رہی ہیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ ہفتے پولیس نے 22 سالہ لڑکی مہسا امینی کو حراست میں لیا تھا۔ حراست کے دوران لڑکی دل کا دورہ پڑنے کے باعث انتقال کر گئی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور بحرین کے کمانڈرز ان چیف کا ٹیلی فونک رابطہ۔ ISPR کے مطابق بحرین کے کمانڈر ان چیف نے آرمی چیف سے گفتگو میں پاکستان میں سیلاب سے ہونے والی تباہی پر دکھ کا اظہار کیا۔ ISPR کے مطابق بحرین کے کمانڈر ان چیف نے پاکستانی عوام کو مکمل تعاون کی پیشکش کی۔ ISPR کے مطابق بحرین کے کمانڈر ان چیف نے ریسکیو اور ریلیف کی پاک فوج کی کوششوں کو سراہا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بحرین کی حمایت پر شکریہ ادا کیا اور برادر ممالک کی مدد کو متاثرین کی بحالی میں اہم قرار دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے مغربی ممالک کو دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ ہمارے پاس کسی بھی جارحیت کا جواب دینے کے لیے بہت سے ہتھیار ہیں۔ سرکاری ٹیلی ویژن پر قوم سے خطاب میں روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے روسی افواج کو متحرک رہنے کا حکم دے دیا اور کہا کہ مغربی ممالک روس کے خلاف نیوکلیر بلیک میلنگ میں اپنی حدود سے آگے بڑھ چکے ہیں۔ صدر پوٹن نے مغربی ممالک کو مخاطب کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ روس اپنی سرزمین اور اپنے لوگوں کے دفاع کے لیے تمام وسائل استعمال کرے گا۔ ہمارے پاس مغربی جارحیت کا جواب دینے کے لیے بہت ہتھیار ہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے الزامات کیا ہے کہ مغربی ممالک نے یوکرین کو جنگ میں دھکیلا جبکہ روس کا مقصد ڈونباس کو آزاد کروانا ہے۔ مغرب یوکرین اور روس کے درمیان امن نہیں چاہتا اور روس یوکرین کے علیحدگی پسند علاقوں کے لوگوں کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ خیال رہے کہ صدر پوٹن کی جانب سے روسی افواج کو متحرک کرنے کے اعلان پر روسی وزیر دفاع نے بتایا ہے کہ 3 لاکھ روسی ریزرو فورسز کو متحرک کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ پاکستان کا بہت سا حصہ سیلاب کے پانی میں ڈوبا ہوا ہے جس کے لیے اسے دنیا کی مدد کی ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 77ویں اجلاس میں تقریر کرتے ہوئے جو بائیڈن نے کہا ہے کہ پاکستان کو سیلاب کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ہے کیونکہ پاکستان کا بہت سا حصہ زیر آب ہے جس کے لیے اس ملک کو مدد کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کو موسمیاتی اور ماحولیاتی تبدیلیوں کے اثرات کا سامنا ہے۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ ماحولیاتی تبدیلی کی قیمت انسانیت کو چکانا پڑ رہی ہے جس کے لیے تمام ممالک کو مل کر اقدامات کرنا ہوں گے۔ جو بائیڈن کا کہنا تھا کہ امریکہ یوکرین جنگ کا خاتمہ چاہتا ہے، روس کی جارحیت کے خلاف یوکرین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جنگ ایک شخص کا فیصلہ تھا جس میں انسانی جانوں کا ضیاع جبکہ بڑے پیمانے پر مالی نقصان ہو رہا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ معاشی بہتری کے لیے ہمیں اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ سائبر سیکیورٹی آج کے دور کا اہم مسئلہ ہے۔ تمام ممالک کو یاد رکھنا چاہیے کہ جوہری جنگ کو جیتا نہیں جا سکتا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں شمالی کوریا نے یوکرین کو جنگی ہتھیار فراہم کرنے کا امریکی الزام مسترد کر دیا۔ برطانوی خبرساں ادارے نے یوکرین نیوز ایجنسی کے حوالے سے بتایا ہے کہ وزارت قومی دفاع کے جنرل بیورو آف ایکوپمنٹ کے نائب ڈائریکٹر جنرل نے اپنا نام نہ ظاہر کرتے ہوئے یوکرین کو جنگی سامان کی فراہمی کے امریکی الزام کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ اپنا منہ بند رکھے اور ایسی افواہیں پھیلانے سے باز رہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کے ایسے الزامات کا مقصد شمالی کوریا کی ساکھ کو داغدار کرنا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ شمالی کوریا نے آج تک یوکرین کو جنگی ہتھیار فراہم نہیں کیے اور نہ ہی اس کا آئندہ ایسا کوئی ارادہ ہے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔